वेलकम बैक। आज हम बात कर रहे हैं कि बेनज़ीर कत्ल केस क्या उसके असल हक़ाइक़ सामने आ सकेंगे कि नहीं। मेरे साथ स्टूडियो में जनरल राशिद कुरैशी साहब मौजूद हैं और इस वक्त हमें लाइन पे ज्वाइन कर रहे हैं PMLN के रहनुमा जनाब एहसन इकबाल साहब। अस्सलाम वालेकुम एहसन साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। एहसन इकबाल साहब, UN की रिपोर्ट आई, उसके बाद पीपल्स पार्टी की कोर कमेटी की मीटिंग के बाद उन्होंने सारा मलबा जनरल परवेज़ मुशर्रफ पर डाल दिया। लेकिन आज अभी हमारी इसी प्रोग्राम में थोड़ी देर पहले फैसल रजा आबदी साहब से बात हो रही थी और वो ज़रा गोल मोल बात कर रहे थे और डायरेक्टली जनरल साहब का नाम नहीं ले रहे थे। तो आप लोगों की जनरल साहब से बहुत इख्तिलाफात हैं, लेकिन इस पर्टिकुलर मौजू पे आप क्या कहेंगे? देखिए, ये सारी बातें जो इस रिपोर्ट के अंदर आई हैं तकरीबन कमो बेश ये सब कुछ पाकिस्तान के मीडिया में और बैनुल-अक़वामी मीडिया में आ चुका है। अब फर्क सिर्फ ये है कि अब एक मुस्तनद आलमी इदारे ने उन बातों पर मोहर लगा दी है और इसमें कोई शुबा नहीं है कि जिस कदर सिक्योरिटी थ्रेट था उसके लिहाज से उस वक्त की हुकूमत ने सिक्योरिटी के इंतजामात नहीं किए। अब इसमें दो ही बातें हो सकती हैं, या तो अव्वल दर्जे की बदतरीन नाअहली थी या इसमें मुजरिमाना गफलत थी जिसका मकसद ये था कि इस थ्रेट को कवर ना दे के किसी को मौका दिया जाए कि वो अपनी कार्रवाई पूरी कर ले। दोनों सूरतों में यकीनन जिम्मेदारी उस वक्त की हुकूमत की बनती है और इसमें जो भी लोग हैं हम समझते हैं कि बेनकाब होना चाहिए, क्योंकि आज से पहले लियाकत अली साहब जो हमारे वजीर आजम थे उनका जो कत्ल था वो भी इसी तरह रहा। उसके बाद जनरल ज़ियाउल हक की जो क्रैश हुआ उसकी भी तहकीकात होती रही, उसका भी कुछ नहीं पता चला। तो इट्स अबाउट टाइम के कौम को बताया जाए कि इतना बड़ा जो हादसा था उसका कौन मुजरिम था। और मैं इसमें एक बात और कहूंगा, यकीनन मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा एक बहुत बड़ी लीडर थी और उनकी जो हैसियत है उस हवाले से इसकी तहकीकात होनी चाहिए। लेकिन आप देखिए कि उनका तो एक फर्द का कत्ल था, यहाँ तो 2 दफा पाकिस्तान के आइन को और पाकिस्तान की अदलिया को कत्ल किया गया, जो कि उस एक फर्द के कत्ल से बहुत बड़ा भयानक जुर्म था। 17 करोड़ अवाम का कत्ल, उनकी ख्वाहिशों का कत्ल था और उस पर सुप्रीम कोर्ट वाज़ेह फैसला दे चुकी है 3 नवंबर के हवाले से। और 18वीं तरमीम के हवाले से पाकिस्तान की पार्लियामेंट जनरल मुशर्रफ के इक़दामात को गैर आईनी करार दे चुकी है। तो अगर जनरल मुशर्रफ ऐसी दरखास्त करेंगे तो कोई उनको रुकावट नहीं डाल रहा, वो आके आइन और कानून के सामने अपना दिफा करें और साबित कि वो बेगुनाह है या गुनाहगार है। जी, ये एहसन इकबाल साहब, यहाँ ये क्वेश्चन मैं राशिद कुरैशी साहब से करूंगी, आप इसका जवाब देना चाहेंगे और जनरल साहब क्या आने के लिए तैयार हैं? जी, पहली बात तो एहसन साहब जो बात आपने पूछी थी उसका जवाब उन्होंने कम दिया है और एक नई बात बीच में ले आए हैं। मैं सिर्फ ये कहूँगा कि प्रेसिडेंट मुशर्रफ जब वक्त होगा तो इंशाअल्लाह इस मुल्क में वापस आएंगे और एहसन साहब सिर्फ उनकी वजह से नहीं लेकिन अपने मुल्क और अपनी कौम के सामने वो हर चीज़, जितने डाउट्स किसी को हैं अगर हैं जेन्युइन, वो बिल्कुल क्लैरिफाई होंगे। परवेज़ मुशर्रफ साहब जब वक्त आएगा तो इंशाअल्लाह पूरी पाकिस्तान कौम देखेगी। अभी भी हम सुनना शुरू हो गए हैं कि सब कहते हैं कि जी प्रेसिडेंट मुशर्रफ जब थे तो वो वक्त इस वक्त से बहुत बेहतर था। जी एहसन इकबाल साहब, मोहतरमा और जनरल परवेज़ मुशर्रफ के तो मुज़ाकरात जारी थे और NRO पे वो साइन करने लगे थे, तो आपका क्या ख्याल है कि उन हालात में जनरल साहब मोहतरमा की कत्ल के केस में क्यों शामिल होते? देखिए जी, ये तो वही बता सकते हैं ना, इसीलिए मैं कहता हूँ कि किस बात का उन्हें इंतजार और डर और खौफ है, कौन सा मुनासिब वक्त है। आज आजाद अदलिया मौजूद है, मुल्क में आजाद मीडिया है, जमहूरियत है, कोई इमरजेंसी मार्शल लॉ नाफिज नहीं है जिससे उन्हें खौफ हो। तो इस माहौल से बेहतर माहौल क्या होगा, वो आए वापस आए, तो कौन सा मुनासिब टाइम फ्रेम होगा कि जिसका वो इंतजार कर रहे हैं। जितनी देर वो लगाएंगे उतने शकूक और शुबहात जोर पकड़ेंगे कि दाल में कुछ काला जरूर है। क्या दाल में कुछ काला है जनरल साहब? मैं ये कह रहा हूँ कि जो आप सवाल पूछती हैं उसका जवाब तो नहीं देते वो, तो वो दूसरी साइड पे चल पड़ते हैं। तो खैर उसका वक्त भी आएगा और जब वक्त आएगा तो और सही वक्त पे बात की होनी चाहिए। माजरत के साथ ये जो बेड़ा गर्क हो रहा है ये भी जनरल मुशर्रफ साहब का तोहफा है। अगर 10 सितंबर को वो नवाज शरीफ साहब को जला वतन ना करते तो आज ये इंतखाबात के नताइज ना निकलते। उन्होंने ये नताइज तो उसी डील के नतीजे में निकाले जिसके नतीजे में उनको ख्याल था कि वो पावर शेयरिंग करके शायद
معاملات اپنے قابو میں رکھ لیں گے. اگر آزاد اور منصفانہ الیکشن انہوں نے کرائے ہوتے جنرل صاحب نے تو آج قوم اس ایگنی سے نہ گزر رہی ہوتی, آج یہ نتائج نہ ہوتے. نواز شریف صاحب کو 10 ستمبر کو اسی لیے جلا وطن کیا گیا کہ ان کے ملک میں رہنے سے انتخابی منظرنامہ اور نتائج بالکل الٹ پلٹ ہو جاتے, جس کی اسکیم انہوں نے جنرل صاحب نے تیار کی ہوئی تھی. احسن صاحب, آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو لاسٹ الیکشنز ہوئے ہیں یہ ٹھیک نہیں ہوئے؟ بالکل, یہ الیکشن کی ریگنگ کے بارے میں تو کوئی شبہ ہے ہی نہیں کہ کیا تو یہ پرو پیپلز پارٹی ریگنگ ہوئی تھی, وہ دھاندلی جو ہے وہ تو سب کے سامنے ثبوت تھا. احسن اقبال صاحب, یہ پیپلز پارٹی کے حق میں ریگنگ ہوئی تھی, جمہوریت کی گاڑی آگے چلے, لیکن اس میں تو کوئی شبہ نہیں ہے کہ جنرل مشرف صاحب نے ایک پورا میدان لگایا تھا اپنے پیمانے کے مطابق, اور اس پری پول ریگنگ کے مطابق انہوں نے نواز شریف صاحب کو جب وہ سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں واپس آئے دوبارہ جلا وطن کیا, اور جب وہ پھر واپس آئے تو ان کے کاغذات ریجیکٹ کرائے گئے کیونکہ نواز شریف صاحب کی جماعت کی کامیابی جنرل مشرف صاحب کو کسی قیمت پر قابل قبول نہیں تھی, اور اس کے لیے انہوں نے پورے تھینک یو ویری مچ احسن اقبال صاحب فار بینگ ود اس ہیئر ٹوڈے. جنرل صاحب, یہاں باتوں میں بہت کنفیوژن آ رہی ہے, اور اگر ان کا بے نظیر بھٹو صاحبہ کے ساتھ مذاکرات چل رہے تھے جنرل صاحب کے, تو پھر ان کے قتل کی سازش میں انہیں انوالو کرنا سمجھ نہیں آتا, اور یہ جو پری پول ریگنگ کی بات ہوتی ہے تو تب محترمہ شہید ہو چکی تھی, تو پھر آصف زرداری کے ساتھ کیا کوئی اگریمنٹ ہوئی تھی اور کیا الیکشنز ریگ کروائے تھے ان کی خاطر؟ میرا خیال ہے احسن صاحب اب بالکل ہی کنفیوز ہو گئے ہیں, اور ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ کیا کہیں. وہ چاہ یہ رہے ہیں کہ کسی نہ کسی طرح کوئی نہ کوئی ذمہ داری پریزیڈنٹ مشرف پہ لگے اور اس کا فائدہ نواز شریف کو ہو. ٹھیک ہے, تو اس لیے وہ اب نئے ایک لائن پہ چل پڑیں گے, جی ریگنگ ہوئی تھی اس لیے نواز شریف نہیں جیتے اور پیپلز پارٹی جیت گئی. ٹھیک ہے, اور فرینکلی آپ آبزرویشن بالکل 100% صحیح کہ پریزیڈنٹ مشرف اور زرداری صاحب, آصف زرداری صاحب تو کبھی ملے ہی نہیں ہیں, ان کی ملاقات ہی نہیں ہوئی. تو یہ کیا بات کر رہے ہیں احسن صاحب کہ جی ریگنگ ہو گئی اور پری پول ریگنگ ہو گئی یا پوسٹ پول ریگنگ ہو گئی, جب پوری دنیا کہہ رہی ہے کہ یہ فیئر اور بالکل ٹھیک الیکشن. جی, ان دی اینڈ راشد قریشی صاحب, میں آپ سے پوچھوں گی کہ کیا جنرل صاحب واپس آ کے اور ایک پولیٹیکل فورس کو ہیڈ کریں گے, اور یہ ہم کب تک ایکسپیکٹ کریں؟ میرے اوپینین میں میری اگر رائے لی جائے تو میں 100% اس بات سے ایگری کرتا ہوں, اور میں چاہوں گا کہ جلد سے جلد پریزیڈنٹ مشرف ایک پولیٹیکل ایرینا میں انٹر ہوں اور پاکستان کو ایک وہ تھرڈ آپشن نظر آئے جس کے انتظار میں نوجوان پاکستان کے آدمی, عورتیں اور پوری عوام, میرا خیال ہے اب وقت وہ بہت قریب آتا جا رہا ہے جب سب اٹھ کھڑے ہوں گے اور کہیں گے کہ ہمیں ایک انصاف پسند, ایک انٹیگریٹی والا, ایک آنسٹ آدمی جو اپنی ملک کے لیے جیتا ہے اور اپنے ملک کے لیے مرتا ہے, اس کی ضرورت ہے, لٹیروں کی نہیں. تھینک یو ویری مچ جنرل راشد قریشی صاحب فار بینگ ود اس. تھینک یو ویری مچ. ناظرین, بر صغیر کی سیاسی تاریخ گواہ ہے کہ یہاں سیاسی قتل ہمیشہ سے ایک ڈیلیما رہے ہیں. مہاتما گاندھی, لیاقت علی خان, اندرا گاندھی اور اب بے نظیر بھٹو کا قتل بھی کنسپیرسی تھیوری کا حصہ بنتا جا رہا ہے. یونائٹڈ نیشنز کی رپورٹ کے آنے کے باوجود بھی آج ہم اس پوائنٹ پہ کھڑے ہیں جہاں سے اس کا آغاز کیا تھا. کیا پیپلز پارٹی حکومت نے اس ایشو سے پولیٹیکل مائلیج حاصل کرنے کی کوشش کی ہے, یا وہ واقعی اصل حقائق سامنے لائیں گے؟ اس کا فیصلہ آنے والا وقت کرے گا. اس کے ساتھ مجھے اور میری ٹیم کو اجازت دیجیے. ٹیک کیئر, اللہ حافظ.